IMF का जो ख़त है उस पर भी बात करेंगे कि IMF का जो ख़त लिखा गया है इसका मतलब क्या है कि आलमी इदारे जो है पाकिस्तान के साथ बात ना करें, मुआहदा ना करें। हमारे साथ मौजूद हैं शुएब शाहीन साहब, तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं, उनसे बात करने जा रहे हैं। शुएब साहब, शुक्रिया वक्त देने का। सर बताइएगा पहले कि IMF को ख़त लिखने का मकसद क्या है सर, कि पाकिस्तान के साथ जो है वो मुआहदा ना किया जाए या जो ऑडिट है वो करवाया जाए, तो इससे पाकिस्तान की साख मुतासर नहीं होगी, पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचेगा? पाकिस्तान को तो फायदा होगा, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम को फायदा होगा। उसकी वजह क्या है? आपको याद है कि IMF ने जब इसको फाइनलाइज करना था तो सबसे पहले उन्होंने इमरान खान से मुज़ाकरात किए थे और इमरान खान ने कंडीशनल सपोर्ट की थी। कंडीशनल सपोर्ट का मतलब ये था फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस, क्योंकि इसके नतीजे में जो पब्लिक सपोर्ट से गवर्नमेंट आएगी वो गवर्नमेंट होगी जो रिफॉर्म्स कर सकेगी, जो इन्वेस्टमेंट लेकर आएगी, वो इस बोझ को और इस कर्ज को पब्लिक पे शिफ्ट नहीं करेगी। जबकि इन लोगों ने क्या किया, एक तो पहले जो डाका जनी कर ली वो आपके सामने है। पब्लिक सपोर्ट के बगैर जो हुकूमत बैठी है, या जो डाका जनी पे मुश्तमिल किस्म के डाकू बैठ के मुसल्लत हो गए हैं, जो रिजेक्टेड लोग हैं उनको हमारे सरों पे मुसल्लत कर दिया गया है। इन लोगों ने क्या करना है, देखें 12 रुपए बिजली के यूनिट को उठाकर ये 70 रुपए पे ले गए हैं, कल ये 170 रुपए पे लेके जाएंगे। गैस की कीमतें इन्होंने 5000% के हिसाब से बढ़ा दी है। अब ये 50,000 लाख रुपए का बिल, आपका जो 500 रुपए का बिल आता था वो गैस का बिल बढ़ा देंगे। बेरोजगारी इतनी बढ़ जाएगी, क्योंकि आप देखें 22 से 25% आपका सूद का इंटरेस्ट रेट है। इस पे कौन इन्वेस्टर या कोई इंडस्ट्रियलिस्ट इन्वेस्टमेंट करेगा या कारखाना चलेगा? वो तो चल ही नहीं सकता। उसकी दो वजूहात हैं, एक ये है कि इतनी महंगी बिजली, और दूसरी बात यह है कि इतना ज्यादा इंटरेस्ट रेट। अच्छा, अब ये लेंगे, इन्होंने क्या करना है, रिफॉर्म्स की तो ना इनमें कैपेसिटी है, ना विल है, ना स्किल है। वजह क्या है? क्योंकि इनको पब्लिक सपोर्ट तो है नहीं। इन्होंने उन पब्लिक के ऊपर एक जुल्म ढाना है। इन्होंने 70 रुपए बिजली के यूनिट को, अभी आप देखें, अभी इक़्तिदार संभाला नहीं, एक दिन पहले आपने 7.5 रुपए बिजली का यूनिट बढ़ा दिया। सर ये वही चीजें है ना, ये वही चीजें है ना सर जी, ये वही चीजें हैं ना जो PTI गवर्नमेंट छोड़ के गई थी, जो लक्ष्य छोड़ के गई थी। जारी बात है PDM का जो उस वक्त आपको याद है सर, उस वक्त आपको याद है कि कितनी महंगाई थी, सूरत कितनी खराब हो गई थी, और आप लोग खुद कह रहे थे कि अगर हमें जो है वो वक्त और मिलता तो शायद हमें बिल्कुल वोट ना मिलते। तो जारी बात है IMF की अपनी शराइत होती है। आपके सवाल की पहले वजाहत दे दूं, आप फिर आगे चलें। सर वजाहत ये है, हमारे 3.5 साल दौरे इक़्तिदार में 2 साल कोरोना के गुजरने के बावजूद 6.2% GDP थी, आपका रोजगार था, आपके पास $24 बिलियन के रिजर्व थे, आपके पास जो सिचुएशन उस वक्त थी 12%। ये इनके आदाद शुमार बता रहा हूँ, 12% आपकी इन्फ्लेशन महंगाई थी, इन्होंने 50% पे छोड़ के गए थे। आपका बिजली का यूनिट 12 रुपए का था, आज ये 70 रुपए पे पहुंचा चुके हैं 2 साल के अंदर। आपको ये ज़हन में रखना पड़ेगा, वो महंगाई और आज की महंगाई को आप जमीन आसमान से आप तकाबुल कर सकते हो। लेकिन जो ये IMF का मुआहदा करेंगे, देखें $18 बिलियन मुफ्त मराहत है, इनमें कैपेसिटी है कि ये मराहत कम करें लोगों की, अशराफिया की, या जिसको बदमाशिया कहें, नहीं है इनमें कैपेसिटी। इन्होंने लोगों के ऊपर बोझ डालना है, वो हमारे मत्थे क्यों पड़े कि हमारी सपोर्ट की वजह से जनाब ये जो है इनके ऊपर, ये आप देखिएगा जो महंगाई का तूफान इन्होंने लेकर आना है, और वो जिस तरह लोगों को बेरोजगार करना है, जिस तरह लोगों के ऊपर जुल्म ढाना है, वो हम क्यों उसके शरीके का। शुएब भाई, यही अशरफिया जिसकी आप बात कर रहे हैं कि 18 बिलियन का बोझ जो है वो कम किया जाए, तो तहरीक इंसाफ ने ये बोझ कम किया? ये वही बोझ चला आ रहा है ना कि जो पहले आपके दौर में था, फिर PDM के दौर में आया, फिर अभी जो है वो चल रहा है। तो आपने भी तो ये बोझ कम नहीं किया था ना, आपने भी जो है वो जाते जाते पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी, बिजली की कीमतें बढ़ा दी, तो सारा बोझ तो हम। खान साहब से मैं अभी भी मिल के आ रहा हूँ, पिछले हफ्ते भी हमारी मुलाकात हुई थी, हमने यही उनके साथ मुआहदा किया था कि भाई आपके साथ हम कंडीशनल मुज़ाकरात करके आपको इजाजत दे रहे हैं सपोर्ट की। वो 2 सूरतें हैं, एक ये है कि रिफॉर्म्स होगी, दूसरी ये है कि सियासी इस्तेहकाम आएगा, और तीसरा ये है कि हम इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे। और ये 3 कंडीशंस पूरी होंगी तो आपका मुल्क आगे चलेगा। आपका जो कर्जा जा रहा है ना, 5.8 ट्रिलियन रुपीस आप सूद में जा रहे हैं, टोटल आपकी इकोनॉमी है 9.4 ट्रिलियन रुपीस। अब आप मुझे बता दें कि आपने तो मजीद कर्ज लेके सारा आपने सूद की सूरत में दे देना है,
آپ نے جو لوگوں کے اوپر ظلم ڈھانے ہیں اس کو ذمہ داری کون لے گا؟ ہم نے تو ریفارم کرنی تھی اور کرنی ہے، ہم اس بات کی ہمیں پتہ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے تو اس ملک کی جو انڈسٹری کو بڑھایا، ہم نے زراعت بڑھایا، ہمارے زمانے میں 6.2% جی ڈی پی ایسے تو نہیں گئی، اور یہ 17 18 20 سال بعد جا کر کے یہ بڑھی تھی، اور یہ اس لیے ہوئی تھی کہ ہماری گورننس بہتر تھی۔ لیکن آپ اگر اس طریقے سے ساری انڈسٹری بند کر دیں گے، آپ اوورسیز سے پیسہ لینا بند کر دیں گے، ان کو گالیاں دیں گے، ان کا رائٹ آف ووٹ ختم کر دیں گے، سیاسی عدم استحکام میں اضافہ کریں گے، تو آپ کے اوپر قرض کا بوجھ آپ پبلک میں ڈالتے چلے جائیں، وہ تو اٹھ کھڑے ہوں گے، ان کے اوپر سب سے بڑا ظلم ہوگا یہ، جس طرح یہ چلانا چاہ رہے ہیں۔ تو شعیب صاحب مجھے چلیں آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں، خط لکھیں، معاہدہ ہو نہ ہو، ظاہری بات ہے پاکستان کی بات ہے، ہم نے تو پاکستان کی بات کرنی ہے۔ آج جو قومی اسمبلی کے اندر جو حال ہم نے دیکھا کہ جس طرح جو ہے وہ نعرے بازی کی گئی، جس طرح ہنگامہ آرائی ہوئی، تو کوئی لگ یہ رہا ہے کہ تحریک انصاف کسی کے ساتھ بیٹھے گی نہیں قومی معاملات پہ، یا پارلیمان کو چلانے کے لیے، یا قومی ایشوز کو حل کرنے کے لیے؟ دیکھیں، ہم تو قومی ایشوز کو ہم کہتے ہیں وہ حل کریں جو ان قوم نے جن کو مینڈیٹ دیا ہے، جو قوم کے ڈاکو ہیں، جو قوم کے چور ہیں، جو قوم کا ووٹ چھین کے کلمہ کے نیچے بیٹھ کے جھوٹ بول کے وہ اوت لے رہے ہیں، ان کو شرم و حیا اور غیرت ختم ہو گئی ہے۔ ان لوگوں کے ساتھ ہم معاہدہ کریں یا ان کے ساتھ بیٹھیں؟ ان لوگوں کو چاہیے، ہم تو ایک ہی مطالبہ ہے کہ بھائی آپ فری فیئر جو الیکشنز کا جو ریزلٹ ہے اس کو ایکسپٹ کریں، آپ لائیں، اور جو فارم 45 کے مطابق ہم اچھا خان صاحب کے ساتھ آج اس موضوع پہ بات ہوئی جی، بہت باتیں کرتے ہیں کہ جناب کے پی میں پھر کیسے جیتے، ان کو کہیں ہم تمام حلقے کھولنے کو تیار ہیں، آئیں کے پی کا حلقے بھی کھولیں، آپ کم سے کم فارم 45 کے مطابق کوئی حلقہ کھول کے سارے حلقے کھولیں، جس کے اوپر آپ کو اعتراض ہے ہم سارے حلقے کھولنے کو تیار ہیں۔ لیکن یہ نہیں ہوگا کہ آپ ساری پبلک، ساری قوم انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے آپ ڈاکہ زنی کریں اور ہم آپ کو کہیں آپ ہمارے بھائی بن گئے ہو، آپ ہمارے بڑے پیارے بھائی ہو، آئیں جی ہم بیٹھ کے ڈاکو بھائی آپ کے ساتھ بیٹھ کے ہم کوئی معاہدہ کرتے ہیں، ہم کوئی گفتگو کرتے ہیں، ہم کوئی بات کرتے ہیں۔ اس طریقے سے نہ ملک چلتے ہیں، نہ اس طریقے سے قومیں چلتی ہیں۔ اس میں جو جرائم کی آماد گاہ بنا ہوا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان، وہ اس کو یہ احساس ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے شعیب بھائی، آپ کا موقف آ گیا۔ یہ تھے شعیب شاہین صاحب جو تحریک انصاف کا موقع پیش کرتے، اور جو ہے وہ دلائل دے رہے تھے کہ ہم نے آئی ایم ایف کا جو خط لکھا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، وہ پاکستان کے مفاد میں ہے، یہ فیصلہ پبلک نے کرنا ہے کہ پاکستان کے مفاد میں ہے کہ عالمی اداروں کو منع کیا جائے، ریکویسٹ کی جائے کہ پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا لین دین نہ کریں، پاکستان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ نہ کریں۔ یہ کہاں کی جو ہے وہ حب الوطنی ہے، اور یہ کہاں کا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ اس کا خیال رکھا جا رہا ہے پاکستان کا اور پاکستانیت کا؟ یہ تو وقت فیصلہ کرے گا۔ مجھے ایک بریک لی کہا جا رہا ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔